भाई अगर कोई प्रूफ था कम से कम मुझे मुतमईन करे ताकि मैं अपने वालिदा को मुतमईन करूं कि आपका बेटा दहशतगर्द था। आपके भाई का नाम? अब्दुल करीम सर। अब्दुल करीम सर। तो कई बार मैंने GITs में कई बार सर मैंने GIT में भी ये रिक्वेस्ट किया अपने इदारे वालों से कि भाई अगर है कोई मुझे इतना मुतमईन अगर फलां खास उसको मार दिया तब भी उसकी हड्डियाँ मुझे दिखा दो, मैं उसकी माँ के सामने रखूँ या आपका बेटा मर गया आप दुनिया में नहीं, ताकि वो इंतजार खत्म कर। फिर सर आपने कहा मुझसे आपसे मैं सवाल कर रहा हूँ सर, पिछले 5 अगस्त को इसी 24 के मेरे भाइयों के घर का रेड हुआ था, मेरे औरतों पर तशद्दुद हुआ था। हमारे मोबाइल अब तक FC वालों के पास है सर, मेरा एक पिस्टल हमारे लाइसेंस अब तक उनके पास है। आया मेरे घर पे जो रेड हुआ था किसी शिकायत पे हुआ था, अब किसकी शिकायत हुआ तो मुझे नहीं मालूम। आपने सर जिस बंदे ने शिकायत की, खुदा ने खास्ता मेरे दिल में रियासत के इदारों के खिलाफ नफरत को जिसने बढ़ाया, क्या आपने उसके खिलाफ कार्रवाई की? या जिसने गलत इंफॉर्मेशन दी या शायद आपने हक पर किया था, मुझे नहीं पता सर, मैं आपसे माजरत के साथ आपसे सवाल कर रहा हूँ। अगर आपने हक पर किया था तो आज इनके सामने मुझे बता दे कि आपका जुर्म ये था, आपके घर पे इस वजह से रह गए। तो सर आप कहते हैं कि आप लोग डरना न दें, हम शौक से सर डरना नहीं देते। मैं अपनी माँ बहनों को शौक से रोड पे लाकर नहीं बिठाता। आप एक तरीक़ेकार बना लें, मैंने कई बार कहा है, मेरा भाई मुजरिम है, रियासत का नाफरमान है, रियासत के साथ उसने गद्दारी की है। सर इलाके में मुतबरीन का एक कमेटी बना दी, बजाय कि घरों में छापा मारने और घरों के अंदर जाने, लोगों के जहन को रियासत के खिलाफ उकसाने। मैं तो ये समझता हूँ, अब अगर मेरे ख़ानदान के साथ जो हुआ है मुझे पता है कि उनके दिल में कितना मतलब अगर एक चीज़ हक पर होता चलो ठीक था, शायद मैं गलत हूँ, हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन कम से कम आज खारान के लोगों को पता चले कि अब्दुल कुद्दूस का ये गलती है, अब्दुल कुद्दूस ने रियासत के साथ ये या रियासती इदारों के साथ खुदा न खास्ता कुछ गलत किया है, ताकि मेरा जो चेहरा है जिसको मैं अपने चेहरे को गलत, इनको भी पता चले कि आया ये मुल्क का गद्दार है, इदारों का गद्दार है, इदारों के खिलाफ इसने, रियासत के खिलाफ इसने गद्दारी की है, उसको ये सजा मिला। फिर से ये भी गैर आनी है, हम रोड पे एहतजाज करते हैं, गैर आनी है, मानता हूँ सर, हमारे ऊपर शेलिंग भी हो सकता है, हमारे ऊपर फायरिंग भी हो सकता है, हमारे ऊपर डीपो साहब बैठा जो भी हो सकता है, लेकिन घरों से लोगों को उठाना मेरे ख्याल में ये भी DC साहब भी बैठे हुए हैं, DPO साहब बैठे, ये भी गैर आनी है सर। आप एक तरीक़ेकार बना लें, मेरा भाई गद्दार है, मेरे भाई ने मुल्क के साथ गद्दारी किया है, कमेटी को बोले कि अब्दुल कुद्दूस के भाई का ये सबूत है। मेरा ज़मीन का मसला है, कोई आके वहाँ शिकायत करता है, दूसरे दिन FC मेरे घर पर रेड करता है। किसी की बीवी का मसला है, कोई गलत वहाँ पर जाके सर आप लोग जिम्मेदार इदारे की हैसियत से आप लोग तहकीकात करो, इलाके के बंदों से तहकीकात करो, अब्दुल कुद्दूस कैसा बंदा है, हाजी साहब कैसा बंदा है, मुझे इसके बारे में शिकायत मिली है, इसके बेटे के बारे में शिकायत मिली है। अगर आप मेरे ख्याल से आप एक तरतीब बना ले एक कमेटी के हिसाब से सर, अगर मेरे भाई के खिलाफ शिकायत है, कमेटी को बोला भाई इसके भाई के ये प्रूफ है, ये मुल्क का गद्दार है, इसको हमने पकड़ना है, आप कमेटी इसको लाए। अगर कमेटी ने उसको नहीं लाया आप तक पेश, कमेटी अगर मेरे पास आएगा, मैंने अपने भाई को आप तक नहीं लाया, तफ्तीश के लिए उसको हाजिर नहीं किया, बेशक फिर उसके बाद रेड करे मारे, उसमें सर ये नफरत नहीं बढ़ेगा सर। मेरे कहने का मकसद ये जो तरीक़ेकार चल रहा है इसमें रियासती इदारों के खिलाफ नफरत बढ़ेगा सर, ये हमारे लिए मुल्क के लिए मेरे ख्याल में से ये वो नहीं है। बड़ी जवाब दे सकें। एक तो मेरी गुजारिश होगी अगर आप लोग थोड़ा सा साइड पे हट जाएं ताकि मेरा आवाम के साथ एक रास्ता रहे, आप भी थोड़ा सा इधर हो चलें प्लीज। अच्छा सर, पहली गुफ्तगू करते हैं, हम शुरू करते हैं। आपने कहा कि चोर आते हैं हमारे घर, आपने कहा कि वो चोर जो है हमें पता है वो चोर, पर वो सरकारी वर्दियों में आते हैं और वो हमें लूट मार के चले जाते हैं। आपने कहा CTD के उसमें भेजने आते हैं, तो CTD तो सादा कपड़ों वाली पुलिस है, मुझे नहीं पता कि वो किन कपड़ों को आप CTD के कपड़े कह रहे हैं।
اگر ایف سی کی بات ہے تو مجھے بتائیے کہ کیا کوئی ایف سی کی وردی میں آج تک کسی کے گھر کوئی چور آیا ہے؟ اس کا جواب دیجیے گا. نمبر 1 نہیں آیا. ٹھیک ہے. اچھا تھوڑا سا میں آپ کو نا ایف سی کا طریقہ کار بتا دوں. یہ تھوڑی سی بات اب ہوگی کڑوی، بٹ میں بات کروں گا، کوشش کروں گا آپ لوگوں سے، چونکہ دلوں کو دلوں کے ساتھ جوڑنا ہے تو تھوڑا سا کھل کے بولنا پڑے گا. ہوتا یہ ہے کہ ہمیں کسی بھی شخص کے متعلق کوئی انفارمیشن آ، ہم اس انفارمیشن پہ فوری طور پہ یہ نہیں کرتے کہ ہمیں انفارمیشن آئی اور ہم نے اسی ٹائم گاڑی میں بیٹھے اور ڈالے اٹھائے اور جا کے بندے کو گھر سے اٹھا دیں. بالکل ایسی نہیں. ہمارے پہ قانونی طور پہ لاگو ہوتا ہے کہ ہم اس انفارمیشن کے اوپر ثبوت اکٹھے کرنے چاہتے ہیں، اور کم از کم 1 سے 2 جب تک یا تو ذاتی شہادتیں نہ مل جائے، یا کوئی ثبوت نہ مل جائے، یا کوئی ٹیکنیکل ثبوت نہ مل جائے، اس سے پہلے تک ہمیں آتھرائز ہی نہیں ہے کسی بھی شخص کو اٹھانا. کلیئر ہوگی یہ بات؟ اور اٹھا کے بھی اس کے مسئلے کو حل کر کے اس کو پروسیس کرنا اور قانون کے دائرے میں جو بھی طریقہ کار ہے اس پہ چلانا. مجھے نہیں آتھرائز کہ میں نے کسی بھی شخص کو اٹھایا اور اس کو میں نے مار کے پھینک دیا. نہیں آتھرائز. ہم ایسا نہیں کرتے. مجھے آج یہاں پہ 2 سال سے اوپر کا عرصہ ہو گیا. میرے وقت کا کوئی ایک بھی آپ شخص بتا دیں تو میں یہاں پہ جرمدار ہوں حاضر. ایسا نہیں ہوتا. آپ کا بھائی کب گیا؟ 9 سال پہلے، 10 سال پہلے. آپ کا نقصان ہے. میرا دل بالکل آپ کے ساتھ، آپ کے دکھ درد میں میں برابر کا شریک ہوں. پر یقین جانیے کہ آپ کے بھائی کا اگر مجھے ہلکا سا بھی خبر ہوا تو میں اس کھلی کچہری میں بتانے سے نہ گھبراؤں، کیونکہ بالکل جس کا بچہ گیا ہوتا ہے اس کو ایک کلوئر چاہیے ہوتا ہے. وہ کہتا ہے مجھے یہ بھی بتا دو نا کہ اگر وہ فوت ہو گیا تو میں رو دوں کے صبر کر دوں. وہ ریاست کا ملزم تھا یا نہیں تھا، ابھی وہ ایک گمشدہ ہے. اور آپ کا اپنے بھائی کے لیے، بہن کے لیے وہ درد ہونا لازم ہے. پر ایک چیز میں یہاں پہ شور کر دوں ایز اے ایف سی کمانڈنٹ، میں نے بھی پوچھا ہے، ہمارے جو معلومات اور کاغذوں میں آپ کے بھائی کو کسی بھی نہ ایف سی نے اٹھایا تھا، نہ کسی اور انٹیلیجنس والے نے اٹھایا تھا. 10 سال پرانی بات ہے. جو پوچھ گچھ کی ہے، جو ہمارے پاس ریکارڈ ہے، اس کے حساب میں ہمارا کوئی اس میں لینا دینا نہیں ہے. پر ہوتا کیا؟ ابھی آپ کی بات نہیں کر رہا. آپ کہتے نہیں جی میرے بھائی کو تو ریاست نے اٹھایا تھا یا ریاستی اداروں نے اٹھایا تھا. کیا آپ کے نالج میں ہے کہ اس دفعہ یہ بیلا میں خودکش حملہ ہوا؟ وہ خودکش حملہ آور جو تھا وہ مارچ میں آتا ہے دبئی سے کوئٹہ، اور ایئرپورٹ سے غائب ہو جاتا ہے. کہاں سے غائب ہو جاتا ہے؟ ایئرپورٹ سے غائب ہو جاتا ہے. طیب نام تھا اس کا، نوشی کا رہنے والا تھا. اور اس کے گھر والے ایف سی اور ریاست پہ کیا لگا دیتے ہیں الزام کہ ہمارے بھائی کو ایئرپورٹ سے جبری طور پہ کیا کر لیا گیا؟ اغوا کر لیا. ادھر بھی جو کمانڈنٹ بیٹھا ہوا وہ بھی ایسے ہی قسمیں دیتا ہے کہ جی ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے آپ کے بھائی سے، ہم آپ کے بھائی کو کیوں اٹھائیں گے. دھرنے بھی ہوتے ہیں، سب کچھ ہوتے ہیں. اور آج سے ہفتہ پہلے، 10 دن پہلے وہی گمشدہ نامعلوم افراد خودکش بمبار بن کے اپنے آپ کو بیلا میں پھاڑ لیتا ہے، اور ساتھ ہی پھر بی ایل اے والے اس کی تصویریں اور اس کے ویڈیوز اور وہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ جی یہ بڑا ہمارا زبردست فدائی تھا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں ہر جھوٹے الزام کے اوپر یہاں پہ بیٹھ کے اپنی سوائیاں اور گواہیاں دوں تو مشکل ہو جائے گی ہمارے لیے. ہم آپ کی حفاظت کے لیے، اس شہر میں امن رکھنے کے لیے میری یہاں پہ پوسٹنگ ہوئی ہے. میں آپ کا نہ حاکم ہوں، نہ کوئی آپ میرے غلام ہیں، پر مجھے میرا کام کرنے دیجیے.
اسی شہر میں میں کوشش کروں گا کہ پتہ نہیں وہ قانونی طور پہ مسئلے والی بات نہ ہو جائے، بٹ مجھے کہنے دیجیے